अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक ठाक होंगे, खुश होंगे, मुझे दुआ में याद रख रहे होंगे, मेरी फैमिली को आप सब मेरी दुआ में याद है। कभी कभी ऐसा हुआ है कि आपने सजदे में गिरकर रो रो कर दुआ मांगी हो और उठकर महसूस किया हो कि जैसे सीने पर रखा बोझ हल्का हो गया है। मसला वही है, हालात वही है, लोग वही है, लेकिन आपके अंदर कुछ बदल गया है। ये बदलाव ही है अक्सर कबूलियत की पहली दस्तक होता है। हम अक्सर दुआ को सिर्फ एक डिमांड समझ लेते हैं, या अल्लाह ये दे दे, या अल्लाह ये मसला हल कर दे, लेकिन असल में दुआ एक रिश्ता है। जब बंदा टूट कर अल्लाह को पुकारता है, सिर्फ अल्फाज नहीं होते, वो रूह का इजहार होता है। और जब अल्लाह सुनता है तो उसकी सुनवाई का असर सबसे पहले दिल पर नजर आता है। सबसे पहली निशानी होती है अंदर का सुकून। ये सुकून अजीब होता है, इंसान लॉजिक से समझा नहीं सकता। आपका मसला शायद अभी भी सॉल्व ना हुआ हो, लेकिन घबराहट कम हो जाती है। आपको लगता है कि अल्लाह मेरे साथ है। ये एहसास खुद में एक रहमत है। जब अल्लाह दुआ कबूल करता है तो वो सबसे पहले दिल को इत्मीनान देता है, क्योंकि बेचैन दिल से बड़ा अजाब कोई नहीं। दूसरी निशानी होती है अल्लाह की तरफ रुझान बढ़ाना। जब दुआ कबूलियत के करीब होती है तो बंदा अल्लाह से दूर नहीं होता, बल्कि और करीब होता चला जाता है। नमाज में दिल लगाने लगता है, कुरान सुनकर रूह में नरमी आती है, गुनाह करते वक्त ज़मीर बेचैन हो जाता है। ऐसा लगता है जैसे कि अल्लाह आपको अपनी तरफ खींच रहा है। ये इस बात की दलील होती है कि आप रिजेक्ट नहीं हुए, आपको बुलाया जा रहा है। तीसरी निशानी होती है रास्ते का धीरे धीरे आसान होना। कभी अल्लाह फौरन वो चीज़ नहीं दे देता जो आप मांग रहे होते हैं, लेकिन वो उस तक पहुंचने की जरिया आसान कर देता है। सही लोग मिलने लगते हैं, मौका खुद चल कर आने लगता है, रुकावटें कम हो जाती है। आप हैरान हो जाते हैं कि ये सब कैसे हो रहा है, जबकि असल में ये आपकी दुआ का सफर होता है जो तकमील की तरफ जा रहा होता है। चौथी निशानी उम्मीद का जिंदा रहना। अगर दुआ कबूल ना हो रही होती तो शायद इंसान थक जाता, मायूस हो जाता, रुक जाता, लेकिन जब अल्लाह कबूलियत का इरादा करता है तो वो आपके दिल में उम्मीद को जिंदा रखता है। आप फिर से हाथ उठाते हैं, फिर से सजदा करते हैं, फिर से रोते हैं और आपको महसूस होता है कि बस अब करीब है। ये उम्मीद अल्लाह की तरफ से होती है। पांचवी निशानी होती है देर के बावजूद यकीन का मजबूत रखना। कबूलियत का मतलब हमेशा फौरन मिलना नहीं होता। कभी अल्लाह वक्त लाता है क्योंकि वो आपको तैयार कर रहा होता है, कभी वो चीज को तैयार कर रहा होता है, कभी हालात को ठीक कर रहा होता है। और जब वो देता है तो बिल्कुल उस वक्त देता है जब आप उसको संभालने के लायक हो जाते हैं। कभी कभी कबूलियत की एक और गहरी निशानी होती है अंदर की तब्दीली। आप जिस चीज के लिए दुआ कर रहे थे, धीरे धीरे उसकी जरूरत कम महसूस होने लगती है। आपका फोकस बदल जाता है, आपका नजरिया बदल जाता है। आपको लगता है कि शायद अल्लाह मुझे इससे बेहतर की तरफ ले जा रहा है। ये तब्दीली इस बात की दलील होती है कि अल्लाह आपके दिल को गाइड कर रहा है। और फिर एक और निशानी होती है जो सबसे गहरी है। अल्लाह पर शिकायत कम और शुक्र ज्यादा होने लगता है। जब बंदा कबूलियत के करीब होता है तो वो सिर्फ मांगता नहीं रहता, बल्कि शुक्र भी करता है। वो समझने लगता है कि अल्लाह का फैसला मेरे लिए बेहतरीन है, चाहे मेरी समझ से बाहर ही क्यों ना हो। सोचिए, अगर अल्लाह आपकी हर दुआ फौरन कबूल कर देता तो क्या होता। शायद आप उस मकाम तक कभी ना पहुंच सकते जो आज आपको मिला है। शायद आप सब्र ना सीखते, शायद आप सजदे की लुत्फ ना चखते, शायद आप अल्लाह की कुर्बत का वो एहसास कभी महसूस ना करते जो आज आपके दिल में है। कभी कभी दुआ का कबूल होना ये नहीं होता कि सब चीज मिल जाए। कभी दुआ का कबूलियत ये भी होता है कि आप बदल जाए, आप मजबूत हो जाए, आपका राब्ता अल्लाह से गहरा हो जाए। और जब बंदा अल्लाह का हो जाता है तो फिर अल्लाह उसका हो जाता है। और याद रखिए, दुआ कभी ज़ाया नहीं होती। या तो दुनिया में मिल जाती है, या किसी मुसीबत को टाल देती है, या आखिरत के दिन के लिए अजर बन जाती है। क़यामत के दिन जब बंदा देखेगा कि उसकी कितनी दुआएं आखिरत के लिए ज़करिया बन चुकी है तो वो हैरान रह जाएगा। शायद वो कहेगा
یا اللہ کاش میری کوئی دنیا میں دعا قبول ہوتی ہی نہیں، اگر بدلے میں اتنا اجر ملتا۔ اس لیے اگر آپ بھی انتظار میں ہیں، اگر آپ نے رو کر دعا مانگی ہے اور جواب نہیں آیا تو مایوس مت ہوئیے، شاید جواب راستے میں ہو، شاید اللہ آپ کو کسی بڑی مصیبت سے بچا رہا ہو، شاید وہ آپ کو اس سے بہتر دینے والا ہو جو آپ سوچ بھی نہیں سکتے۔ اگلی مرتبہ جب آپ دعا کریں تو صرف یہ نہ دیکھیں کہ چیزیں ملی ہے یا نہیں، یہ دیکھیں کہ آپ کا دل کیسا ہے، کیا سکون بھرا ہے، کیا اللہ کی یاد میں بھری ہے، کیا امید زندہ ہے؟ اگر ہاں تو سمجھ لیجئے کہ آسمان خاموش نہیں ہے، آپ کی آواز سنی جا چکی ہے، آپ کے آنسو ضائع نہیں گئے، آپ کے سجدے لکھے جا چکے ہیں، اور جب وقت مکمل ہوگا جواب ضرور آئے گا، بہترین طریقے سے، بہترین وقت پر، بہترین انداز میں۔ اللہ ہم سب کی دعا کو قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اب جب ہم نے دعا کی قبولیت کی نشانی سمجھ لی ہے تو ایک اور اہم سوال پیدا ہوتا ہے، دعا کیسی مانگی جائے کہ وہ عرش تک پہنچ جائے؟ دعا صرف مانگنا نہیں ہوتا، دعا ایک ادب ہے، ایک رویہ ہے، ایک روحانی کنیکشن ہے۔ سب سے پہلی چیز نیت کی سچائی، دل میں ریا نہ ہو، کسی کو دکھانے کے لیے ہاتھ نہ اٹھائے، دعا صرف اللہ کے لیے ہو۔ جب بندہ صرف اللہ کو پکارتا ہے تو اس کی آواز سیدھا اس تک پہنچتی ہے۔ دوسری چیز اللہ کی حمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود۔ دعا سیدھا مانگنے سے پہلے اللہ کی تعریف کریں، اس کی رحمت، اس کی قدرت، اس کی شان بیان کریں، پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجیں۔ یہ دعا کو اوپر اٹھاتا ہے اور دعا کو قبولیت کے قریب کرتا ہے۔ تیسری چیز یقین کے ساتھ مانگنا، دعا مانگتے وقت دل میں شک نہ ہو، یہ نہ سوچے کہ پتہ نہیں قبول ہوگی یا نہیں، بلکہ پورا یقین ہو کہ اللہ سن رہا ہے۔ یقین دعا کی روح ہو جاتی ہے، جتنا یقین مضبوط اتنی دعا گہری۔ چوتھی چیز گزارش کے لہجے میں مانگنا، حکم کے لہجے میں نہیں۔ اللہ مالک ہے، ہم بندے ہیں۔ جب بندہ جھک کر مانگتا ہے، رو کر مانگتا ہے، ٹوٹ کر مانگتا ہے تو اللہ کی رحمت جوش میں آ جاتی ہے۔ پانچویں چیز گناہوں سے توبہ، کبھی کبھی دعا قبول ہونے سے رکاوٹ ہمارے اپنے گناہ ہوتے ہیں، اس لیے دعا سے پہلے توبہ کریں، دل صاف کریں، حقوق العباد ادا کریں۔ جس کا دل صاف ہوتا ہے اس کی دعا میں اثر ہوتا ہے۔ چھٹی چیز حلال رزق، حرام کمائی، حرام کھانا، حرام طریقے، یہ سب دعا کی قبولیت میں رکاوٹ بنتے ہیں۔ اگر رزق پاک ہو تو دعا میں نور ہوتا ہے۔ ساتویں چیز جلدی نہ کریں، اکثر لوگ کہتے ہیں میں نے دعا مانگی تھی قبول نہیں ہوئی اور پھر چھوڑ دیتے ہیں، لیکن صبر بھی دعا کا حصہ ہے۔ اللہ کو پسند ہے کہ بندہ بار بار اس کے در پر آئے۔ آٹھویں چیز بہترین اوقات کا انتخاب، رات کے آخری حصے، سجدے کے لمحے، اذان اور اقامت کے درمیان، جمعہ کے دن، رمضان کے لمحات، یہ وہ وقت ہوتے ہیں جب رحمت کا دروازہ کھول دیا جاتا ہے۔ ہاتھ اٹھانا سنت طریقہ ہے، قبلہ کی طرف رخ کرنا بہتر ہے۔ آنسو کے ساتھ مانگنا روح کو جوڑ دیتا ہے۔ اپنے لیے ہی نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی دعا کریں۔ بار بار مانگنے میں شرم محسوس نہ کریں، اللہ کو یہ پسند ہے۔ اور سب سے گہری بات، کبھی صرف چیز نہ مانگے، اللہ کو مانگے۔ کبھی صرف مسئلہ حل ہونے کی دعا نہ کرے، اللہ کی رضا کی دعا کرے۔ کبھی صرف دنیا نہ مانگے، آخرت بھی مانگے۔ اگر آپ کی دعا ابھی تک قبول نہیں ہوئی تو رک جائیں، سوچئے، شاید اللہ آپ کو اپنے اور قریب لا رہا ہے، شاید وہ آپ کے لیے کچھ بڑا لکھ چکا ہے، شاید وہ آپ کے صبر کو دیکھ رہا ہے۔ کبھی کبھی دعا کا سب سے بڑا ایمان وہ چیز نہیں ہوتی جو ملتی ہے، بلکہ وہ رشتہ ہوتا ہے جو اللہ کے ساتھ مضبوط کر دیا جاتا ہے۔ اس لیے آج رات جب آپ ہاتھ اٹھائیں تو صرف دعا نہیں مانگے بلکہ اسے محسوس بھی کریں۔ صرف روتے نہیں رہیں بلکہ یقین بھی رکھیں۔ صرف انتظار نہ کریں، توکل بھی کریں۔ اور یاد رکھیں، آسمان کبھی بند نہیں ہوتا، عرش کبھی دور نہیں ہوتا، اللہ کبھی غافل نہیں ہوتا۔ آپ کی آواز سنی جا رہی ہے، آپ کا نام لکھا جا رہا ہے۔ آپ کے آنسو گرنے سے پہلے قبولیت کے فیصلے ہو چکے ہوتے ہیں۔ اللہ ہم سب کی دعا قبول فرمائے، ہمارے دلوں کو صاف کرے، ہماری نیت کو خالص بنائے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کریں جن کی دعا
कभी रद्द नहीं होती। आमीन या रब्बिल आलमीन। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दुआ के लिए नाम दे दे, कमेंट बॉक्स में कहाँ से देख रहे हैं ये भी लाजमी लिखें। और आप सबको रमज़ान बहुत मुबारक। रोज़ा कैसा जा रहा है ये भी मुझे बताइएगा। और अगर रब्ता करना है तो व्हाट्सएप पे रब्ता कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको जो है नंबर मिल जाएगा। चलिए जी, मुझे दुआ में याद रखिएगा। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना बहुत ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।